जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जागो दुनिया में बहुत बहुत खुशामदीद। मैं हूं फारूक हसन और मेरे साथ मौजूद हैं मलीहा गिलानी। और उम्मीद करते हैं कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। एक नई सुबह के साथ, एक नई उम्मीद के साथ हम आपके सामने मौजूद हैं और हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, तज्जिया निगार हैं, चीफ रिपोर्टर नवाए वक्त हैं सलमान गनी साहब, और इनसे हम बातचीत करेंगे आज की जो करंट न्यूज़ हैं उसके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम गनी साहब, कैसे हैं आप? वेलकम टू आवर प्रोग्राम। गनी साहब कैसे हैं आज? आप बड़े सीरियस लग रहे हैं सुबह सुबह, मुझे आप उठ के आना पड़ा बिल्कुल ठीक है जी। आज की लीड स्टोरी मलिया स्टोरी वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से आया था और वो कह रहे थे कि अब हम अमेरिका से मुतालबा करें कि वो करेंगे डू मोर का। तो अब ये जो 24 तारीख को जो कॉन्फ्रेंस भी होने जा रही है अमेरिका में, जहाँ जाएंगे शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने कहा वहाँ हम बैठेंगे और फिर हम इस बारे में बातचीत मुकम्मल तौर पे करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा है कि हम अफगानिस्तान ये कहेंगे कि रिचर्ड हॉलब्रुक जो है वो साल में 2 मरतबा मिलने आया करें हमारे नुमाइंदों को। हालांकि सर ये ना भी 15 दिन के बाद ना आया करें, 15 दिन के बाद 7-6 महीने बाद आया करें। नहीं 6 महीने बाद जरूर आया करें, मतलब कंफर्म नहीं। वैसे तो हर माह आते हैं, वही मैं कह रहा हूँ ना कि कभी कभी माह में 2 दफा भी आ जाते हैं। 2 दफा भी आते हैं। देखिए बात ये कि शाह महमूद साहब ने जो बात की है, क्या हम इस पोजीशन में आ गए कि हम अमेरिका से डू मोर का तकाजा करें? इससे पहले आप देखें एक और मुतालबा है जो हम हर दूसरे रोज करते हैं कि हमारा मुतालबा करने के बाद वो मुतालबा पूरा करने की बजाय उसका जवाब क्या देते हैं। आप समझ गए होंगे ड्रोन हमलों पे कि आपकी पार्लियामेंट ने एक बात की, कंसेंसस था जिस रेजोल्यूशन पे, उसका पहला नुक्ता ये था कि ड्रोन हमले बंद किए जाए, क्योंकि ड्रोन हमलों का तल्लुक पाकिस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी से है कि आज वो उस आज़ादी और खुद मुख्तारी पर असरअंदाज होता हुआ ड्रोन हमले करता है। मैं समझता हूँ कि इस दहशत गर्दी की जंग से पाकिस्तान को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। हमारा 40 से 50 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है और इसके जवाब में अमेरिका ने हमें क्या दिया है, ये जिम्मेदारी उसने हमें तफवीज़ की थी। 9/11 के वाक़यात के बाद पाकिस्तान को फ्रंट लाइन कंट्री का दर्जा दिया गया था और कहा गया था कि अमेरिका समेत दीगर यूरोपियन ममालिक उसके पीछे खड़े होंगे। आज पाकिस्तान खुद दहशत गर्दी की लपेट में है। ये जंग बुनियादी तौर पे अमेरिका की जंग थी, ये हमारी जंग थी ना है। गनी साहब 2 अपॉइंटमेंट्स कल हुई, 2 एडवाइजर्स प्राइम मिनिस्टर साहब के मुकर्रर किए गए मुशीर। एक तो रज़ा रब्बानी साहब, मियाँ रज़ा रब्बानी सेनेटर, और डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख जो प्राइवेटाइजेशन कमीशन के भी वफाकी वज़ीर होते थे मुशर्रफ साहब के दौर में और सेनेटर भी थे, उनको जो है एडवाइज़र लगाया गया फाइनेंस पे, जो कि काफ़ी अरसे से पोजीशन वेकेंट थी फाइनेंस है। आफ्टर शौकत तरीन साहब के बाद ये पोजीशन फिल नहीं हुई थी। शौकत साहब तो खैर फेडरल मिनिस्टर थे लेकिन उससे पहले एडवाइज़र थे, इसी पोस्ट पे आए थे जिस पे डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख साहब को लिया गया। तो इन 2 शख्सियात के बारे में आपसे पूछना दोनों के बारे में एक तो बड़ी पॉजिटिव है। हाँ जी, एक तो है मियाँ रज़ा रब्बानी जी जी। जिस रज़ा रब्बानी को मैं जानता हूँ उसने हमेशा पाकिस्तान में स्टेबिलिटी की बात की है, वो पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, पॉलिटिकल सोच और अप्रोच का अमल शख्स है। आप थोड़ा सा पीछे जाएं, इसी हुकूमत में इस शख्स ने रिजाइन दिया था और रिजाइन जो बड़े जरूरतमंद लोग देते हैं, उसने हमेशा मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी के जो लोग संजीदा हैं, जिन्होंने हमेशा इश्यूज की बात की है, उनमें रज़ा रब्बानी। डॉक्टर बाबर रवान ने भी इस्तीफा दिया था वैसे नहीं, वो प्रेसिडेंट साहब को पेश उन्होंने किया था। अब वो डॉक्टर बाबर रवान कहाँ हैं और कहाँ से उनका सवाल शुरू है वो भी आपको याद होगा किसके बयान पे। अब मैं बिल्कुल देखें, ये रज़ा रब्बानी की अपॉइंटमेंट बहुत बेहतर है और यकीनन ये पीपल्स पार्टी के लिए भी एक एसेट है। जहाँ तक आपने डॉक्टर हफीज़ शेख की बात की है, मेरी रिजर्वेशन है इसलिए कि जो शख्स इंडियंस के साथ मिल के उनकी जॉब करता रहा, उनके मामलात में शामिल हो, उसे पाकिस्तान का मशीर ख़जाना बनाना। और आप देखें कि जो मशीर ख़जाना बनते हैं उनकी एफिलिएशन पाकिस्तान के साथ नहीं होती। आप हिस्ट्री उठा के देख लें तो वो बाहर से होती है, इसलिए कि मकासद उनके होते हैं, इम्प्लीमेंट यहाँ करना होता है। शौकत अजीज साहब को देख लें, शौकत तरीन साहब की तो आप शौकत अजीज की बात करें कि वो भी यही कुछ ही थे, आज कहाँ हैं वो? पाकिस्तान छोड़ के चले गए, पाकिस्तान के बैंकों को कंगाल करके चले गए। पिछले दिनों में अपने ऑफिस में बैठा था तो मेरे एक साथी रिपोर्टर ने कहा जी शौकत अजीज साहब आपसे बात करना चाहते हैं। मैंने कहा जी शौकत अजीज तो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे।
میں نے بات کی تو انہوں نے کہا جی ہاں سلمان میں شوکت عزیز بول رہا ہوں, میرے بارے میں یہ خبر ایک شائع ہوئی ہے کہ میں نے ایک انڈین فرم کی ملازمت کر لی ہے. تو میں نے انہوں نے کہا جی میں تو پرائم منسٹر بھی رہا ہوں اور میں ایک پاکستانی ہوں, میں سوچ بھی نہیں سکتا. اگلے دن میں دیکھ رہا تھا ایک چینل نے ان کا ایگریمنٹ دے دیا. نہیں سر نہیں, وہ انہوں نے ٹوٹلی جو ان کا اسپوکس مین ہے انہوں نے بھی ریجیکٹ کیا ہے. اس کے علاوہ اس پہ خبر بھی چلی ہے باقاعدہ, بہت اچھی بات ہے, اور کنفرم کیا ہے کہ وہ میں نے تو ایک چینل پہ وہ جو ایگریمنٹ تھا یہ اچھی بات ہے, اگر ایسا نہیں ہے بہت اچھی بات ہے. بات یہ جس اخبار نے خبر چھاپی تھی اس نے بھی ڈینائل. لیکن فاروق صاحب جب آپ پاکستان کے پرائم منسٹر رہے ہیں, پاکستان کے لیے سب کچھ ہے, پھر پاکستان کے اندر رہیں. دیکھیں آپ اقتدار کرنے کے لیے تو پاکستان کے اندر آ گئے, کیا آپ پاکستان کا بیڑا غرق کر کے نہیں گئے؟ کیا پاکستان کے بینک تو سخت کنگال نہیں ہوئے؟ اب آپ جا کے دبئی بیٹھے ہوئے. آج دنیا کیا کہتی ہے میں سوال ہے, کیا بڑی پارٹیز کے تمام دھڑوں اور ناراض ارکان کو اگر اپنی اپنی پارٹیز میں واپس لے لیا جائے تو ملک پہ سیاسی استحکام آ جائے گا, ہاں یا نہیں؟ آپ اپنا اپینین رجسٹر کروا سکتے ہیں, ہمیں ای میل کیجیے jago@duniatv.tv پہ. اس کے علاوہ آپ ہمیں SMS کر سکتے ہیں 6622 پر, یا آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے www.dunianews.tv. اچھا آخری جانے سے پہلے جو نیوز ڈسکس ہم کریں گے کہ تحریک طالبان نے بیان دیا ہے کہ جی فوج, پاکستان پیپلز پارٹی, MQM اور ANP جو ہیں وہ ان کے دشمن ہیں, اور اگر پنجاب اس بات پہ آمادہ ہو جائے کہ وہ ہمارے خلاف کارروائی نہیں کرے گا تو ہم پنجاب میں جو ہے وہ اٹیکس نہیں کریں گے, ٹیررسٹ اٹیکس نہیں کریں گے. یہ امیر عبدالولی صاحب ہیں اور عمر خالد صاحب, ان کا بیان ہے. مجھے صرف 2 منٹ آپ اس میں دیں گے, میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں طالبان کے بارے میں تو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہم کسی وقت میں تو پرو طالبان ہوتے ہیں اور اب ہم اینٹی طالبان ہیں. جہاں پر بار بار پنجاب کا ذکر کیا جاتا ہے, ابھی حال ہی میں ہمارے وزیر داخلہ انہوں نے پنجابی طالبان کی بات کی, اور 3 دن کے فرق سے, 3 دن پہلے تو وہ لاہور کے واقعات پہ کہہ رہے تھے کہ جی انڈین اور انڈین ایجنسی انوالو ہے, اب انہیں یاد آیا کہ نہیں پنجابی طالبان, کوئی طالبان نہیں ہے. دیکھیں دہشت گرد کا کوئی مذہب اور مسلک نہیں ہوتا, دہشت گرد ہے, آپ کے لیے بھی, میرے لیے بھی, پورے پاکستان کے لیے بھی. آپ دہشت گردی کی جڑیں کاٹیں. پنجاب, سندھی یا بلوچی کے ساتھ کسی دہشت گرد کو منسلک کرنا یہ پاکستان کے اندر اور زیادہ انتشار پیدا کرے گا اور زیادہ نفاق پیدا کرے گا. ایک اور بات میں جو اس میں کہنا چاہ رہا ہوں, جو بار بار طالبان, پنجابی طالبان, یہ پنجاب جہاں پر نسبتاً باقی صوبوں کے مقابلے میں امن و امان تھا اور یہاں کی گورنمنٹ جو ہے وہ زیادہ بہتر انداز میں کام کر رہی تھی, یہ اب پنجاب کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. پہلے جنوبی پنجاب کی بات کی جا رہی تھی, اب پورے پنجاب کی بات کی جا رہی ہے, اس لیے کہ جی یہاں پر آپریشن کیا جائے. آپریشن معاملات کا حل نہیں ہوتے. آپ نے ادھر آپریشن چھیڑا ہے تو کیا آپ کو رزلٹ ملا ہے؟ کیا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں انوالو ہو کے, فاروق صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ دہشت گردی کا رجحان کم ہوا ہے یا بڑھا ہے؟ میں کہتا ہوں آپ جنوبی پنجاب کی بات کرتے ہیں, دہشت گردوں کو پکڑیں, ان کے انجام پہ پہنچائیں, اپنے ریاستی اداروں کو اس کام پہ لگائیں, لیکن دہشت گردی کے عوامل بھی دیکھ لیں کیا ہے کہ جن علاقوں میں یہ پرورش پاتی ہے وہاں غربت بہت زیادہ ہوتی ہے, انہیں ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے ان کی غربت کو, بے روزگاری بڑھتی ہے تو لوگ, نوجوان جو ہے کہ کسی اور طرف دیکھنے پہ مجبور ہوتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جی اسے طالبان کو کسی کے ساتھ, علاقے کے ساتھ یا کسی فرقے کے ساتھ منسلک نہ کیا جائے, وہ ایک ذہن کا نام ہے. آپ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے رجحان کے خاتمے کے لیے سیاسی اقدامات کریں, اور بیرونی ڈکٹیشن پہ جب پالیسیز بنتی ہیں پھر یہی کچھ ہوتا ہے جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے. اور پاکستان میں دہشت گردی کی جڑیں تب کٹیں گی جب پاکستان میں غربت کم ہوگی, پسماندگی کم ہوگی اور تعلیم کو فروغ حاصل ہوگا. تھینک یو سو مچ سلمان. بہت شکریہ غنی صاحب. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا. Jago,